अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुताला पाकिस्तान इंटरमीडिएट पार्ट 2 की किताब का पहला चैप्टर है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का क़याम। इस चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे कि पाकिस्तान किस तरह से मार्ज़ वजूद में आया। हमारा पहला टॉपिक है नज़रिया पाकिस्तान की वजाहत करें और कायद-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल के इरशादात की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वजाहत करें। नज़रिया पाकिस्तान को समझने से पहले हमें ये देखना होगा कि नज़रिया या आइडियोलॉजी क्या है, इससे क्या मुराद है। नज़रिए से मुराद ख्याल, सोच और फ़िक्र है। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के मुताबिक मखसूस अंदाज में सोचने का नाम नज़रिया है, जिससे किसी मखसूस ग्रोह के मुआशी, समाजी और सियासी नज़रियात जन्म लेते हैं। इसी तरह से आम लफ्ज़ों में नज़रिए को मकसद भी कहा जाता है, जिसको हासिल करने के लिए इंसान अपनी भरपूर कोशिश करता है। इज्तिमाई ज़िंदगी के एतबार से अगर हम नज़रिए की वजाहत करें तो जब भी कोई ख़ास मकसद किसी कौम की इज्तिमाई ज़िंदगी का मुश्तरका नस्बुल-ऐन बन जाए तो वो इस कौम का नज़रिया कहलाता है। यानी वो ख़ास सोच या मकसद जिसके तहत कोई कौम अपनी ज़िंदगी गुजारती है, वो इस कौम का नज़रिया कहलाता है। स्टूडेंट्स, पाकिस्तान दुनिया की पहली नज़रियाती मुमलिकत है, यानी पाकिस्तान एक नज़रिए के तहत वजूद में आया। ये किस नज़रिए के तहत वजूद में आया? ये नज़रिया है दो कौमी नज़रिया। दो कौमी नज़रिया क्या है? दो कौमी नज़रिए की बुनियाद नज़रिया इस्लाम है कि इस दुनिया में दो कौमें आबाद हैं, एक मुस्लिम और एक गैर मुस्लिम, यानी एक अल्लाह को मानने वाले और दूसरे अल्लाह को ना मानने वाले। अब बरे-सगीर के तारीख़ी तनाज़ुर में भी दो कौमी नज़रिए से मुराद यही है कि बरे-सगीर में दो कौमें आबाद थीं, एक मुसलमान और दूसरे गैर मुस्लिम, जिनमें सबसे ज़्यादा तादाद में हिंदू थे। मुसलमान सदियों तक हिंदुओं के साथ रहे, लेकिन फिर भी एक कौम ना बन सके क्योंकि इन दोनों के नज़रियात एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। मुसलमानों की ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम उनकी रहनुमाई करता है। इस्लामी निज़ाम कुरान सुन्नत पर मुश्तमिल है और यही निज़ाम हमारे वतन पाकिस्तान की बुनियाद बना। स्टूडेंट्स, मुसलमानों के लिए ये मुमकिन नहीं था कि वो बरे-सगीर में हिंदुओं के साथ रहते हुए इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। इसलिए मुसलमानों ने ये फैसला किया कि अंग्रेज़ों की हुकूमत के खात्मे के बाद ऐसे इलाकों में जहाँ मुसलमान अक्सरियत में हैं, वहाँ एक अलग इस्लामी रियासत कायम कर लें। ये सोच आहिस्ता आहिस्ता मजबूत हुई और बरे-सगीर के मुसलमानों की ज़िंदगी का मकसद बन गई। और इसी मकसद को हासिल करने के लिए मुसलमानों ने एक तहरीक का आगाज़ किया और सर सैयद अहमद खान, अल्लामा इकबाल, कायद-ए-आज़म जैसी अजीम हस्तियों की रहनुमाई में अपने मकसद यानी पाकिस्तान को हासिल करने में कामयाब हुए। यानी नज़रिया पाकिस्तान बेस करता है दो कौमी नज़रिए पर कि हम एक अलहदा मुकम्मल कौम है जिनका अपना ज़िंदगी गुजारने का एक ख़ास तरीका है और हम हिंदुओं के साथ रहते हुए उस पर अमल नहीं कर सकते, इसलिए हमें अपने मज़हब, अपने नज़रिए के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए एक अलहदा वतन की ज़रूरत है। कायद-ए-आज़म ने नज़रिया पाकिस्तान की वजाहत किन अल्फाज में की? तो सबसे पहले है पाकिस्तान और इस्लाम का बाहमी रिश्ता। कायद-ए-आज़म ने कराची में 1948 में फरमाया कि वो कौन सा रिश्ता है जिससे मुंसलिक होने से तमाम मुसलमान जिस्ते वाहिद यानी एक जिस्म की तरह हैं। वो कौन सी चट्टान है जिस पर इस मिल्लत की अमारत इस्तवार है। वो कौन सा लंगर है जिस पर इस मिल्लत की कश्ती महफूज कर दी गई है। वो रिश्ता, वो लंगर, वो चट्टान खुदा ताला की किताब कुरान मजीद है। कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों और इस्लाम का बाहमी रिश्ता इन अल्फाज में बयान किया है कि हमारी पहचान इस्लाम है और वो चीज़ जो मुसलमानों को आपस में मुत्तहिद किए हुए है वो अल्लाह ताला की किताब है, कुरान मजीद है। अल्लाह ताला की रस्सी को अगर हम मजबूती से थामे रखेंगे तो फिर हमें कोई भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मुकम्मल ज़ाब्ता हयात। मार्च 1944 में तलबा से खिताब करते हुए कायद-ए-आज़म ने फरमाया कि हमारा रहनुमा इस्लाम है और यही हमारी ज़िंदगी का मुकम्मल ज़ाब्ता है। जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इस्लाम सिर्फ चंद
مذہبی رسومات کا نام نہیں ہے، یا یہ صرف ہمیں عبادت کے طریقے نہیں بتاتا ہے، بلکہ یہ ہماری مکمل زندگی کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اور یہ ہمارا کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے۔ یہ ہماری زندگی کے ہر پہلو کے بارے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے، چاہے وہ انفرادی پہلو ہو، اجتماعی پہلو ہو، سیاسی پہلو ہو، معاشی پہلو ہو، یا پھر معاشرتی پہلو ہو۔ زندگی کے ہر شعبے میں اسلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور اسی لیے ان تمام رہنما اصولوں پر عمل کرنے کے لیے ہمیں ایک علیحدہ ریاست، ایک علیحدہ وطن کی ضرورت پیش آئی۔ اس کے بعد 21 مارچ 1948 کو ڈھاکہ میں خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان اور بنگالی بن کر بات نہ کریں۔ یہ کہنے میں آخر کیا فائدہ ہے کہ ہم پنجابی، سندھی یا پٹھان ہیں؟ ہم تو بس مسلمان ہیں۔ اسٹوڈنٹس، مسلمان دنیا کے کسی بھی کونے میں آباد ہوں تو وہ ایک قوم سے تعلق رکھتے ہیں، اور مسلمانوں کی پہچان ان کا دین اسلام ہے۔ قائد اعظم کیونکہ ایک دور اندیش رہنما تھے، اس لیے آپ کو معلوم تھا کہ اگر صوبائیت وطنیت پر حاوی ہو جائے تو ملکوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اس لیے قائد اعظم نے ہمیشہ سے ہی پاکستانیوں کو، مسلمانوں کو یہ نصیحت کی کہ آپ کبھی بھی اپنی پہچان اپنے صوبے یا اپنے علاقے کے اعتبار سے مت کروائیں، بلکہ ہماری پہچان تو صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم سب مسلمان ہیں۔ یہ مسلمان ہونے کا احساس ہمیں آپس میں متحد رکھتا ہے، ہمیں آپس میں جوڑے رکھتا ہے۔ یہی اتحاد مسلمانوں کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اس کے بعد قائد اعظم نے مطالبہ پاکستان کا محرک بیان کرتے ہوئے علی گڑھ میں خطاب میں فرمایا کہ پاکستان کے مطالبے کا محرک یعنی کہ وجہ، اور مسلمانوں کے لیے جدا گانہ مملکت کی وجہ کیا تھی؟ تقسیم ہند کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اس کی وجہ ہندوؤں کی تنگ نظری ہے، نہ انگریزوں کی چال۔ یہ اسلام کا بنیادی مطالبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم جس خطۂ ارض پہ رہتے ہو وہاں اللہ کا نظام نافذ کرو۔ یعنی مسلمانوں کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی زندگیاں صرف اور صرف انفرادی طور پر اللہ کے احکامات کے مطابق نہ گزاریں، بلکہ اجتماعی طور پر اپنی زندگیاں بھی اللہ کے احکامات کے مطابق گزاریں، اور وہ دنیا میں جس خطۂ ارض پر رہتے ہیں وہاں اللہ کا نظام قائم کریں۔ مسلمانوں کے لیے برصغیر میں رہتے ہوئے، ہندوؤں کی اکثریت کے ساتھ رہتے ہوئے، یہ بات ناممکن تھی کہ وہ اسلامی نظام قائم کر سکیں۔ اس لیے مسلمانوں نے ایک علیحدہ ملک کا مطالبہ کیا، ایک ایسی سرزمین چاہی جہاں پر وہ اللہ تعالیٰ کا نظام نافذ کر سکیں اور اپنی انفرادی زندگی اور اپنی اجتماعی زندگی اللہ کے احکامات کے مطابق گزار سکیں۔ علامہ اقبال نے نظریہ پاکستان کی وضاحت کن الفاظ میں بیان کی؟ تو اسٹوڈنٹس، آپ کو پتہ ہے کہ علامہ اقبال ایک ایسی ہستی ہیں جنہوں نے مسلم ریاست کے قیام کا تصور پیش کیا، جنہوں نے پاکستان کا تصور پیش کیا، اور پھر اسی تصور کو قائد اعظم نے اور دیگر رہنماؤں نے مسلمانوں کے ساتھ مل کر عملی جامہ پہنایا اور مسلمانوں کے لیے پاکستان حاصل کیا۔ علامہ اقبال ایک ایسے عظیم رہنما ہیں جو مسلمانوں کے فکری رہنما ہیں۔ آپ نے مسلمانوں کو ایک علیحدہ قوم ثابت کیا، اور نظریہ پاکستان کی وضاحت 1930 میں ان الفاظ میں بیان کی کہ انڈیا ایک برصغیر ہے، ملک نہیں۔ یہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے اور مختلف زبانیں بولنے والے لوگ رہتے ہیں۔ مسلم قوم اپنی جداگانہ مذہبی اور ثقافتی پہچان رکھتی ہے۔ یعنی قائد اعظم علامہ اقبال کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مسلمان کچھ تعداد میں موجود ایک گروہ کا نام نہیں ہے، بلکہ وہ ایک مکمل قوم ہے جو کہ اپنی ایک علیحدہ پہچان رکھتی ہیں، اور اسی علیحدہ پہچان کی بنیاد پر پھر مسلمانوں نے اپنا ایک علیحدہ وطن حاصل کیا۔ اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک کہ نظریہ پاکستان کیا ہے، اور قائد اعظم اور علامہ اقبال کی ارشادات کی روشنی میں نظریہ پاکستان کی وضاحت کریں۔